मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश के बाद सर्दी की शिद्दत में इजाफा। लाहौर, मिंचनाबाद, बसीरपुर और दीगर शहरों में बारिश। कसूर, ननकाना साहिब, पत्तों की, आरिफवाला, साहिवाल और रिनाला कुर्द में भी बारिश। बराई इलाकों में बर्फबारी, पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ी। कश्मीर, मरी, गलियात, गिरदोनवा में मजीद बारिश की तवक्को। आज़ाद कश्मीर शदीद सर्दी की लपेट में। तावबट में पारा -21 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लिया में पारा -13, पारा चुनार -12, स्तोर में -11 रहा। गोप्स -10, करदू -9, कलाम -7, हुंजा में -6 रिकॉर्ड किया गया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध हद निगाह कम होने पर मोटरवे M4 पिंडी भट्टियां से बंद कर दी गई। मुल्तान M5 मुल्तान से रोहड़ी तक बंद कर दी गई। ना हम इंतहा पसंदी का सियासत करना चाहते हैं, ना हम इंतकाम के सियासत करना चाहते हैं। हम मिलके इस शहर और इस मुल्क को चलाना चाहते हैं। सूबा सिंध के साथ आज से नहीं, काफ़ी देर से वफाक की तरफ से सतुला सलूक हमेशा किया जाता है। जो आपके वसाइल है वो पूरी तरीके से किसी बहाने पे नहीं मिलते। पाकिस्तान की तरक्की के लिए कराची की तरक्की ज़रूरी है। इंतहा पसंदी और इंतकाम की सियासत नहीं करना चाहते, मिलकर काम करना चाहते हैं। वसाइल देने में सिंध से सौतेली औलाद जैसा शुरू किया जाता है। वफाक की जानिब से सिंध के वसाइल नहीं दिए जाते। मुख्तलिफ बहाने बनाकर सिंध को वसाइल की फराहमी रोकी जाती है। जब हक नहीं मिलता तो बहुत मुश्किल हो जाती है। पाकिस्तान की तरक्की के लिए कराची की तरक्की ज़रूरी है। मेरा ख़ानदान 3 नस्लों से कराची की तरक्की में किरदार अदा कर रहा है। मसाइल कम करने के लिए मजबूरी में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मुतारिफ कराया। बिलावल भुट्टो का तकरीब से खिताब। PP चेयरमैन ने कराची में शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो एक्सप्रेस वे के फ़ेज़ 1 का इफ्तिताह कर दिया। बिलावल भुट्टो ने एक्सप्रेस वे का मुआयना किया, खुद गाड़ी ड्राइव की, 100 रुपये टोल टैक्स भी अदा किया। 9.1 किलोमीटर तवील एक्सप्रेस वे का पहला हिस्सा क़यामाबाद से शाह फैसल तक है। हम पाँचों का अडियाला जेल जाने का कोई इरादा नहीं है, ना हमने कोई ऐसा काम करना है कि हम अडियाला जेल जाएं। हाँ, जो अडियाला जेल में पहले से मौजूद है, अगर उसमें भी कोई रोल प्ले कर सकते हैं तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। वो भी सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तान को माशी इस्तेहकाम चाहिए। ये समझने की ज़रूरत है हमारे उस दोस्त को जो अडियाला जेल में मौजूद है कि जो भी वो कुछ कर रहे हैं उससे सिर्फ नुकसान अगर किसी चीज़ को पहुंच रहा है तो पाकिस्तान है। अब पांचों का अडियाला जेल जाने का इरादा नहीं। किसी को समझाने के लिए अडियाला जेल जाना पड़ा तो मुल्क के लिए जाएंगे। जो अडियाला जेल में कैद है उसके लिए भी किरदार अदा करने को तैयार हैं। अडियाला जेल का कैदी जो कर रहा है उसे मालूम होना चाहिए उससे मुल्क का नुकसान है। सियासत नहीं, रियासत हमारी तरजीह है। पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। उड़ान पाकिस्तान के तहत मुल्क आगे बढ़ेगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का गवर्नर समिट से खिताब। आईन व कानून के तहत जहां हमारी ज़रूरत होगी जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करूंगा। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी। मुश्किल हालात में इत्तेहादी हुकूमत बनाई गई। गुज़िश्ता 8 से 9 माह में मुल्क बेहतरी की तरफ गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का खिताब। कॉन्फ्रेंस के जरिए मसाइल हल करने में मदद मिलेगी। गवर्नर आगे बढ़े, हम उनके साथ हैं। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान मेहदी शाह की पेशकश। पार्टी तो कब मेरे हक में रही है? कोई किसी इशू पे आपने देखा है कि मेरा कभी डिफेंड किया हो? फोकल पर्सन से 11 अप्रैल तक इन्होंने मुझे हटाया, इन्होंने वकालत से मुझे हटाया। आखिर में शोकास जारी किया और शोकास के बाद अपने तय उन्होंने टर्मिनेशन भी कर दी। शहबाज गिल जो हैं वो मुसलसल मेरे खिलाफ बयानात दे रहा है। मैं पार्टी की क़यादत को भी कहना चाहता हूं कि फिर गिला न करें कि मैंने किसी पे एग्रेशन की है। बहुत बर्दाश्त कर लिया, मजीद मुझसे नहीं होता है। इज्जत से ज्यादा कोई अजीज नहीं है। जो भी मीडिया पे बयान देगा मेरे खिलाफ, इंशाअल्लाह सूद समेत वापस करूंगा। शेर अफजल मरवत अपनी ही पार्टी के रवैये पर फट पड़े। इज्जत से बड़ी कोई चीज़ नहीं। अब कोई बोलेगा तो फिर भरपूर जवाब दूंगा। किसी ओहदे का लिहाज भी नहीं करूंगा। बानी की रिहाई तक पार्टी का साथ है, फिर ये पार्टी अपनी जेब में रखें। पार्टी के कुछ लोग चाहते हैं टीवी पर मत आओ, लेकिन अब आऊँगा। अलीमा खान की इज्जत बानी की बहन होने की वजह से है। किसी को जवाबदेह नहीं हूँ। सलमान अकरम राजा से सीज़ फायर है। अगर कोई मेरे खिलाफ बयान देगा तो जवाब दूंगा। मौलाना फजल रहमान हुकूमत का हिस्सा है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद उन्हें इत्तेमाद में लेना नहीं बनता। मौलाना पहले हीरो थे,
نائب ہیں، اپنے لوگ رکاوٹ نہ ڈالیں تو بانی عید سے پہلے جیل سے باہر آ جائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت کی پروگرام ٹونائٹ وچ سمر عباس میں گفتگو۔ ضلع کرم میں قیام امن کے لیے ایپیکس کمیٹی کے فیصلوں پر عملی کام کا آغاز۔ ضلع کرم میں بنکرز تباہ کرنے کا پہلا مرحلہ آج سے شروع کیا جائے گا۔ بنکرز بالش خیل اور خار کلی میں تباہ کیے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع کرم نے اپر اور لوئر کرم کے محکمہ مواصلات و تعمیرات کے ایکس سی این کو خط لکھ دیے۔ بنکرز خاتمے کے لیے ضروری مشینری کا بندوبست کرنے کے احکامات۔ بنکرز خاتمے کے وقت ایکس سی این کی موجودگی ضروری ہے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع کرم۔ خیبر پختونخوا ایپیکس کمیٹی کے بنکرز کے خاتمے کا فیصلہ۔ پارا چنار میں اشیاء ضروریہ کی قلت دور کرنے کی کوششیں۔ امدادی سامان کی فراہمی کے لیے ایک اور قافلہ سخت سیکیورٹی میں بگن پہنچ گیا۔ ٹل سے بگن متاثرین کو صوبائی حکومت کی جانب سے مزید 7 امدادی ٹرک بھیجے گئے۔ ضلعی انتظامیہ کی تصدیق۔ امدادی سامان میں کمبل، ٹینٹ، کچن سیٹ اور مختلف اشیاء شامل۔ امدادی سامان پر مشتمل 50 ٹرک ہنگو اور ٹل میں موجود۔ پہلے قافلے میں بگن میں متاثرین کو 10 ٹرکوں پر مشتمل امدادی سامان بھیجا گیا۔ The pursuit of knowledge is a sacred duty for every Muslim, regardless of gender, as emphasized by the Prophet Muhammad, peace be upon him. Muhtarama Benazir Bhutto shattered political ceilings to become the first female prime minister in the Islamic world. Today, dynamic politicians like Maryam Nawaz Sharif, the first female chief minister in Pakistan. Despite our rich legacy, the Muslim world, including Pakistan, faces significant challenges in ensuring equitable access to education for girls. ہر معاشرے میں لڑکیوں کی تعلیم کا حصول بنیادی حق ہے۔ مسلم دنیا میں لڑکیوں کو تعلیم کے حصول میں چیلنجز درپیش۔ پاکستان میں تقریباً 23% بچے اسکولوں سے باہر ہیں، جن میں بڑی تعداد لڑکیوں کی ہے۔ غریب ملکوں میں لڑکیوں کی تعلیم تک رسائی ممکن بنانا ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا مسلم ممالک میں لڑکیوں کی تعلیم کے فروغ کے لیے عالمی کانفرنس سے خطاب۔ کہا پاکستان میں ایونٹ کا انعقاد اعزاز ہے۔ ملالہ یوسفزئی کی کانفرنس میں شرکت باعث فخر ہے۔ وہ بہادری اور ہمت کی علامت ہیں۔ عارفہ کریم بھی سب کے لیے مثال ہیں۔ مریم نواز پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں۔ خطاب میں شہید بینظیر بھٹو کی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ کانفرنس میں 47 اسلامی ریاستوں کے 150 مندوبین کی شرکت۔ سیکرٹری جنرل OIC اور مسلم ورلڈ لیگ کے سیکرٹری جنرل بھی شریک۔ اسلام آباد اعلامیہ پر دستخط کیے گئے۔ وزیراعظم کی مختلف مسلم ملکوں کے وزرائے تعلیم سے ملاقات۔ خواتین کو تعلیم کی فراہمی کے لیے مشترکہ کوششوں کو فروغ دینے کی تجویز۔ وزیراعظم کے غیر ملکی مہمانوں سے دلچسپ مقابلے کہہ کے لگ گئے۔ I have very good memories with Pakistan. I studied in Pakistan 30 years ago. I was in Lahore. That time the governor of Punjab was Shehbaz Sharif. Today he is the Excellency, the Prime Minister of Pakistan. I am really proud of this moment. تو پھر پنجابی میں بات کریں۔ ابھی بھول گیا سر۔ لڑکیوں کی تعلیم کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت قرار۔ سیکرٹری جنرل OIC اور مسلم ورلڈ لیگ کے چیئرمین کا عالمی کانفرنس سے خطاب۔ تعلیم کو مسلم دنیا کی ترقی کا ستون قرار دینا۔ صنفی امتیاز کے بغیر تعلیم تک رسائی سب کا بنیادی حق ہے۔ فلسطین میں خواتین تعلیم جیسے بنیادی حق سے محروم ہو گئی ہے۔ سیکرٹری جنرل OIC کا کانفرنس سے خطاب۔ تعلیم کے بغیر ترقی ممکن نہیں، یہ ہر فرد کا بنیادی حق ہے۔ ہمیں تعلیم کو اپنا ورثہ سمجھنا ہوگا۔ وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کی حکومت کے تعلیم کے فروغ کے لیے اقدامات کی تعریف۔ خواتین کی تعلیم میرے دل کے قریب ہے۔ ہمیں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے معاشرتی رویوں کو چیلنج کرنا ہوگا۔ پاک فوج کی پہلی خاتون لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر کا بھی خطاب۔ ملالہ یوسفزئی کا پاکستان واپسی پر خوشی کا اظہار۔ کہا خواتین اور لڑکیوں کے خلاف جرائم پر افغان حکومت کو جوابدہ ٹھہرانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبے میں دیرانی پروگرام کا باقاعدہ اجرا کر دیا۔ دیرانی پروگرام اسلامی کارڈ کی لانچنگ بھی کر دی۔ مریم نواز کی 50 جوڑوں کی شادی کی اجتماعی تقریب میں شرکت۔ نوبہتہ جوڑوں کو مبارکباد، دلہنوں کو پیار کیا اور دعائیں دیں۔ مریم نواز نے خطاب میں کہا ہے کہ
بیٹیوں اور بیٹوں کی شادی میں شمولیت جذباتی لمحہ ہے. بے حد خوش ہوں. اللہ میری بیٹیوں اور بیٹوں کو سکھ اور چین والی زندگی دے. مجھے آپ سب کو دیکھ کے آج بہت خوشی ہو رہی ہے. مجھے ایسے لگ رہا ہے میری اتنے ساری بیٹیوں اور بیٹوں کی شادی ہے. ماشاءاللہ ایک جذباتی لمحہ ہوتا ہے. میں بھی آپ کی ماں ہوں, اسی طرح آج میں بھی آپ کے لیے بہت خوش ہوں اور بہت دعا گو ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو سکھ اور چین والی زندگی دے, خوشیوں والی زندگی دے.